अस्सलामुअलैकुम। ज़बरदस्त नखा में सेल्फ क्लिक सरंगी की नो दे प्रबस्ता एप्लीकेशन जोड़ोमा ची advertise.com दिन में बंदर डी मूव तस्ता दी वीडियो डिस्क्रिप्शन की मिलावशी तासु ची कॉल शे सिंपल एप्लीकेशन भी है तो मुझे ऐड लगो यूनिटी वाला और जिस तरह से दोस्तों मुकम्मल तरीका पर वीडियो के ख़याम च सरंगी तासु दा एप्लीकेशन इस्तेमाल वाले शे और देना पैसे सरंगी घटरेगी और तो ना ज़बरदस्त तरीका दादा चिदा वो सेफ अकाउंट के बेस किस्म का मसला न रसी न दा वीडियो पर आओ गई और जान पे पोई गई नोटोलन अवल चेते ची कला हम मुझे सेल्फ क्लिक को मतलब पखपला बने एड्स गुरु और पखपल दन तपसी पखपला बने जुड़ो नो आगे दे पर जमुन सरा यो नेटवर्क चेदा आगा जबरदस्त को कहा था मतलब सिग्नली चुकुमी दी चिदा सही सिग्नली भी लगा सरंगे 4G 3G 2G ने भी 2G सिग्नल मांस के कड़वड़ी की कलर 2G की कलर 3G की नब्या दलते के नेटवर्क मसला के लेकर चलेंगे मास और फिलहाल चिरा नेट सही कारण के नो बहरहाल तसा तरीका खयामा कचरे इंटरनेट स्लो ही नो ब्यावता सुधा नहीं इस्तेमाल हुई और चकला 30 दिन ब्यावता सुधा तरीका इस्तेमाल हुई नो तो ना अवल चिदा द एरोप्लेन मोड चिदा मोबाइल की कम हुई तस विदेशी जजात होने जोड़ दा दब कई खुलाओ दाचे आन के नो दिन पास कम एप्लीकेशन रदर कमा आगा चिकल तास इस्तेमाल कई नो डेटा बता सु लाजमी क्लियर कोई नो तस लिदिशी जमा एरोप्लेन मोड अनकड़े दा और दलतने दकुम एप्लीकेशन दा देबने द प्रेस कॉम बटन और देबत एप्लीकेशन डिटेल देबने द क्लिक कोमा और दलतने स्टोरेज नो दे तरीके बने तासो दवलकुम डेटा दा स्टोरेज दा क्लियर को ने दलते के दरवार लिदिशी दामा क्लियर करी दी पहला ना जक दलते के न डेटा खई और न स्टोरेज खई दलते के न दलते ना बजो ना कम क्लोज और लांद द्वम चिकुम दा वीपीएन बंद तजदर कोमा आगा वीपीएन इस्तेमाल होई देने लवा बल वीपीएन चले दा बंद नहीं इस्तेमाल होई नो वीपीएन दाता सुलेश यूएफओ वीपीएन दोला लिंक चले दा बेता तो डिस्क्रिप्शन क्लियर कोमा और ये तासो व्हाट्सएप बने मा सर बेता को वेशी दा बजो तास्ता फ्री की प्रोवाइड कोमा नो दबने बजो कंप्रेस और आगे ना पास एप्लीकेशन डिटेल स्टोरेज और देवाला हम डेटा मा पहले ना क्लियर करी दा नदल तक हम कचरे का सर डेटा नहीं क्लियर न दावत असु लाजमी डेटा क्लियर कोई चुमी सर नेटवर्क चिरा आगा डेर सही तरीके बनी मतलब किसी किस्म का मख्तलो बल लोकेशन पकी नहीं वजह से ना जमा पहले पाकिस्तान ना नेट इस्तेमाल करे और आगे ना पास चिरा जलाल समय यूएसए या कनाडा सेलेक्ट कमा नबिया मुझे नेटवर्क के मसला देशी या निमिया ट्रेस के देशु उसके बाद एरोप्लेन मोड चिरा दावमी को बंद दिलता बजे क्लिक को कमा उस आगे न पास चिरा डेटा चिरा दाव मिशकू कुलावला कसरंगी डेटा मासरा कुलावला कचरे तासरा नेवी कुलाव न दलते डेटा वाला निशान बने वो के चिता सरा पासा डेटा कुलावशी न दा निशान बराशी एच वाला मासरा राव कचरी 4G नो 4G को राशी उसरा नो देना पास चिरा टुलन अवल वीपीएन दाव के कुलाव कसरंगी तो यूएफओ वीपीएन दाव कुलावमा नो दलते की चुमिया कुम कंट्री टारगेट को अगर मुझे 10 कंट्री टारगेट को चाहे ना मुझता ZECP मिलावशी मतलब कम इम्प्रेशन बने जेड पे सीच दीदा मुझता मिलावशी मतलब मुझको ऐड ले दूनी दी चले कि 10 ऐड हुई 15 ऐड हुई 20 ऐड हुई कि मुझे वो गुरु चाहे ना मुझता पे सीच दी जोड़ी शी नो दा ग्रुप चिदा अंदाजो जका जोड़म चे मुझ सरा कसान जेट भी नमोबो अर्निंग देर जबरदस्त की कयो कस कहीं नयो कस दमरा अर्निंग निशी कवे चे समरा को ग्रुप शक्ल की नो दलते ना तस्दीशी ची वीपीएन कुलाउश नो दलते के कम ओके ते पास लांदे ता स्वदेशी फॉर्टिस सर्वर दबाने क्लिक करने ना और आगे ना पास स्क्रॉल डाउन करने ना लांदे बुतने ना और दलते ना यूनाइटेड स्टेट दावु को सेलेक्ट और आगे ना पास बलांदे बुजू देखी चिकम मुझे इस्तेमाल हो दलते ना मुझे एटलांटा दा और ये दा आखिर वाला चिकम दा सेटल दा चिदा दवा मुझे इस्तेमाल हो नटुल ना अवल चला जो एटलांटा सेलेक्ट कॉम और तासो हम दो दो के यू सेलेक्ट कोने दा दने अलावा नो नदी सेलेक्ट कोनी तासो लिदेशी चमा सरंगे एटलांटा सेलेक्ट कोन दलते के कुम इनसी दिदासी सौर सने बदलाशी तासो लिदेशी चे कनेक्ट चलो पासरावलो कनेक्टेड सक्सेसफुली और पास छबी निशान हम तासो लिदेशी चे छबी निशान राहो मतलब मुझे वाले वीकेंड चे दाशो कनेक्ट नो उस बदलते ना मुझे को क्लोज और अब उस बदलते ना एप्लीकेशन AIM advertise the application बुक को लाओ
د اپلیکیشن به ډایرکټ نه کولوي او پهل به وی پی ان ته لازمي کولوي هغه نه پس د اپلیکیشن ته راشي پهل به وی پی ان کولو کوي یونایټډ سټیټ به سلیکټ کوي اټلانټا یا سیټل دو کې به سلیکټ کوي او هغه د پاس د اپلیکیشن بوکي کولاو او دلته نن تاسو دې شي چې سیو د باندې اوکې کوونه دا پاس مو ول آی ډي خي دا چې په تاسو ول خپل ار یو کس ول خپل آی ډي وي او زه اپلیکیشن جوړوم نو اټم کې وزو اډ کوم پکې نو اوس چې دا تاسو په مخ کې د سکرین راشي پاسه دې شي ریوارډډ اډ دا او گیم آی ډي او لاندې اډ سین چې دا 0 دي چې کله مو یو اډ وګورو نو دلته کې وو یو کاونټ شي دا چې دلته کې موږ 10 اډ وګورو نو دلته و 10 ولي کې هغه نه پس چې دا موږ اپلیکیشن دا کلوز کوو نه دا 20 سکند وتا لازمي انتظار کوئی چې کله سیو باندې کلیک وکړئ دا سکرین راشي نو دلته وو 20 سکند پہله سره کې لازمي انتظار کوئ ولې چې اډ لوډ کیږي نو د کې لکونه ټیم لګي کچې تاسو زر کلیک کوئ نو اډ بنه شو کیږي تاسو بار بار کلیک کوئ نو اډ بنه شو کیږي تاسو به چیرې دا اپلیکیشن کار کوي نه حالانکه د طریقہ دا چې پہله سر کې وو انتظار کوي چې اډ کمپلیټ صحیح طریقې سره لوډ شي هغه نه پس په شو باندې کلیک کی نو اډ وتا ستا شو شي لکه څنګه ما اوس انتظار وکړو نو اوس به شو اډ باندې کلیک وکم اوس کې بدلته کراس باندې اوکے کی تاسو دې شي چې اډ سین ایک شو اوس په لغونی بیا انتظار وکي 5 سکند وی 10 سکند وی هغه د بعد وو بیا کلیک وکي شو اډ باندې نو یو بل اډ وتا سره شو شي نو دا طریقہ ډیر اسانه نه دی چې ګران نه دی خو بهرحال چې کوم سټپ ته تماو خېلو دا به تاسو لازمي فالو کوئ کچې دا تاسو نه فالو کوئ نو بیا تاسو اکاونټ بند دي شي او څومره مهنت کړی څومره پیسې جوړې کړې وي ټولې لوګي تلې شي نو ضروری دا دي چې تاسو چې کومه طریقه ما فعلا دا تاسو دې باندې عمل وکړئ ان شاء الله اکاونټ مو بن سیفي او زبردست ارننګ مو کیږي نو اوس به بیا کلیک وکم شو اډ ون تاسو دې شي چې بل اډ هم لوډ شو او ډېر زر لوډ شو مطلب دا چې تاسو پہله سر کې انتظار وکړئ چې اډ چې دا لوډ شي چې لوډ شي به شو باندې اوکے کینو دا تاسو سره زر شو شي کچره تاسو بار بار کلیک کوئی اډ باندې چار اډ راشي نو زر اډ دکی نه رسی او دې کې به مثلا جوړیږي مطلب ته بار بار زر اډ ګوري نو هغه پاسنه کوم سیستم وی کوم کمپیوټرایز سیستم یا کس ناسي کنټرول کوي دا اډ هغه تم پته لګي چې بای دا خلګه څوک لګي دا بار بار خپل اډ ګوري نو دې چې کله موږ مانس کې وقفه کوو 100 سکند 5 سکند وی 10 سکند وی 1 منټ وی کله کله مسله کوي اډ نشو کیږي نو بیا 1 منټ اسانه انتظار کوي ورته چې اډ لوډ شي بیا مغرب نور اډ اسانه سره جدي لوډ کیږي خو پہلا اډ چې دا لغونه وو ټیم ته لازمي ورکړي ویلې چې پہلا سره کې ریکوست لاړ شي نو الته نه پاسونه اډ به شو کېدنه کې کله ټیم وخلي او دا خو ډېر زیاته اسانه طریقه ده هر سړی کوي چې د هیڅ تعلیم ضرورت نشته آسان کار ده نو تاسو چې دلته کې ما دوا اډ ولې دلو بکی کا نور اډ ګورم نو مغه دا سمپل طریقہ ده نو ټیم ډیر زیات لګي نو ویډیو زیات ستروم نه دلته نو اوس تکو اوس بټونو نه پل چرا کنه لاړ وشو ایروپلین موډ چې کوم دا وکو آن صحیح شو ایروپلین موډ مو کو آن او دلته نو ودا مې کو کلوز کوونه دی بعد راو شي دلته نه د اپلیکیشن باندې پریس کو एप्लीकेशन डिटेल और अगेन अपन स्टोरेज और क्लियर स्टोरेज ओके नदा मुझ सर चलो क्लियर मतलब मुझ कुम लोकेशन सेलेक्ट करा एप्लीकेशन न शो खत्म उस वीपीएन तरह शो वीपीएन बने वो बिया मगा से क्लिक को और दलते ना एप्लीकेशन डिटेल और स्टोरेज और दलते ना क्लियर स्टोरेज ओके नو मुझे ले चिकुम कार आशो मुकम्मल मतलब मुझे चिकुम आईपी वगैरह वीपीएन इस्तेमाल करे आगाशलू क्लियर उस पे सो को दलते ना बुला शू पल कुम एरोप्लेन मोड दाऊ मुझे बेकू ऑफ और डेटा का कोलाओ वो की हो उस बता द एप्लीकेशन ता न नवाजी तो एप्लीकेशन ता डायरेक्ट नवाजी बैड गोरी खपल आईपी ना नो दी की बैटरेस की देशी और बेम चित मिसाल 2 घंटों पसवी 3 घंटों पसवी नो तच बिया ऐड गोरी नो बिया बत पहले सर की वीपीएन को लवाई वीपीएन के वो डाटा कनेक्ट की लोकेशन वो सेलेक्ट की चिकम न तमा खेली और आगे न पस वो कुम ऐड वाले एप्लीकेशन या वो की खोलाओ
او هغه کې خپل اډ وګورئ 10 اډ او هغه نه پس د اپلیکیشن بو کلوز کی بیا به دا طریقہ اپلای کی ور باندې نو امید لرم چې ان شاء الله پوي ور باندې ولې چې ډېر تفصیل سره موږ دا طریقہ خېلی دا چې څنګه تاسو دا اپلیکیشن استعمالول شي او اپلیکیشن جوړونو لپاره موږ سره رابطه کول شي کچره تاسو ذاتی خپل اپلیکیشن جوړون غواړئ مطلب ما نمې ورکی ما فوټور کی ما ډیټیل ورکی نو هغه هم تاسو موږ باندې جوړول شي او کې چې نه تاسو سره مشکار کوون غواړو نو بیا ته تابعدار یم تاسو ما سره هم کار کول شي په گروپ شکل کې چې هغه نوم جوړو ته زیاته फायदा ملوي نو کچره تاسو نوې پوي نو بیا هم معنا تاسو کولای شي واتس اپ نمبر لاندې ډسکرپشن کې دا اپلیکیشن لینک کندا او د وی پی ان لینک دا مونږ ته درکم کني واتس اپ باندې هم تاسو معنا دا وی پی ان چې دا اخستل شي نو د سره ماته اجازه راکړئ د الله په امان